किया ना। नाज़रीन मोहतरम, हमारे मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आदाब। मैं इरफ़ान आरिफ तहरीक बक़ाए उर्दू के अपने इस इल्मी अदबी प्रोग्राम में एक बार फिर से आप सबको आदाब कहता हूँ, आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। और हमारी आज की ये ख़ुसूसी पेशकश है। आज हमारे मेहमान बर सगीर के नामवर मुहक्किक, नाक़िद और अदीब, माहिर तालीम प्रोफ़ेसर कद्दूस जावेद साहब हैं। तो सबसे पहले मैं प्रोफ़ेसर कद्दूस साहब आपका इस्तकबाल करता हूँ, आपको खुशामदीद कहता हूँ। जी शुक्रिया। जी बहुत बहुत शुक्रिया। मौसूफ़ साबिक़ सदर शोबा उर्दू कश्मीर यूनिवर्सिटी से भी ताल्लुक़ रखे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि आज हम योम सर सैयद के हवाले से यहाँ इस खसूसी पेशकश को लेके आपके रूबरू हैं। सर सैयद का शुमार और आज तमाम मुल्क भर में जो तकरीबात हो रही हैं, मुमताज़ दानिश्वर हैं, मुहक्किक, नाक़िद और माहिर तालीम के साथ साथ वो अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के बानी भी थे। योम पैदाइश के हवाले से आज हर स्कूल, हर कॉलेज और हर अदबी जो तंजीम है वो उनके योम पैदाइश के हवाले से प्रोग्राम का इनेकाद कर चुकी है। हम भी आज उन्हीं के हवाले से बात करेंगे प्रोफ़ेसर कद्दूस साहब से। और इनका हवाला बस यही मैं कहूँगा कि मौजूदा दौर में न सिर्फ रियासत बल्कि मैं बर्र सगीर का लफ्ज़ इस्तेमाल कर चुका हूँ, या यूँ कहिए कि जितनी भी उर्दू दुनिया है, कद्दूस साहब का आप अपना एक नाम है, इनकी पहचान है। सर सैयद हो या कोई भी हमारे दानिश्वर, मुहक्किक, शायर, अदीब बहुत बारीकी से उन पर ये तबसरा करते हैं, उन पे ये अपने ख़यालात का इज़हार करते हैं। आज सर सैयद की असरी मानवियत के हवाले से इनसे हम गुफ्तगू करते हैं। एक अजीम सोशल रिफॉर्मर थे और साइंसी और मारूज़ी नुक्ता नज़र से भी उन्होंने बहुत तब्दीलियाँ चाहीं। सर सैयद न सिर्फ नई नस्र जो है बल्कि जो हमारा हिंदुस्तानी तर्ज़ माशरत था उसको भी बदलने में बहुत कारगर साबित हुए हैं। तो कद्दूस साहब, सबसे पहले तो मैं यही जानना चाहूँगा कि आज योम सर सैयद है, हर जगह तकरीबात मुनक्किद हो रही हैं, और आज के इस दौर में जिसे हम साइंस और टेक्नोलॉजी का दौर मानते हैं, सर सैयद आज से यानी जितना भी अरसा गुजर चुका है, एक तहरीक उन्होंने शुरू की थी, उस दिन से आज दिन तक ये जो हम और आप आज असरी मानवियत पे बात कर रहे हैं, आपकी नज़र में सर सैयद और सर सैयद की तहरीक क्या माने रखती है? इरफान आरिफ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। ख़वातीन व हज़रात, मैं कद्दूस जावेद आपसे मुखातिब हूँ। आज मुझे तारीख़ बक़ाए उर्दू की जानिब से कहा गया है कि मैं मुल्क कौम के अज़ीम रहनुमा और मोहसिन सर सैयद अहमद खान मरहूम के बारे में चंद मारूज़ात पेश करूँ। दरअसल सर सैयद की ज़ात और ख़िदमात एक बारे बेकरार है। आप जिस ज़ाविये से भी देखें, अंदाज़ा होगा कि उन्होंने मुल्क व कौम पर कैसे कैसे और कितने एहसानात किए हैं। सरसरी तौर पर सर सैयद अहमद खां की शख्सियत और उनकी खिदमात का जायज़ा नहीं लिया जा सकता। इसलिए जैसा कि इरफान आरिफ साहब ने कहा, मैं आज के दौर में सर सैयद अहमद खां की अहमियत, उनके काम की, उनके नज़रियात की क्या अहमियत है, इस मौजू पर चंद बातें आपके गोशगुजार करना चाहूँगा। दरअसल सर सैयद की असरी मानवियत यानी आज के दौर में उनकी अहमियत क्या है और क्यों है, इस सिलसिले में सबसे पहली बात आज का जो समाज है उसके तनाजुर में आपसे ये कहना चाहूँगा कि सर सैयद की असरी मानवियत का मरकज़ी नुक्ता उनका मुतहद्दा कौमियत का तसव्वुर है। लेकिन इस तसव्वुर की तफ़हीम व ताबीर में सर सैयद के खालिस अदबी कारनामों से कहीं ज़्यादा उनके सियासी, समाजी, तालीमी, तहज़ीबी और मजहबी व माशी मामलात से मुतल्लिक उनका गैर मामूली विज़न का जायज़ा लेना ज़्यादा बेहतर साबित होगा। सबब यह है कि जदीद हिंदुस्तानी तारीख़ में
सर सैयद पहले शख्स हैं जिन्होंने शऊरी तौर पर हिंदुस्तानी कौम और ख़ुसूसन मुसलमानों के हाल और मुस्तकबिल के हवाले से एक तारीख साज विज़न पेश किया। बशीर अहमद डार ने रिलीजियस थाउट ऑफ सर सैयद अहमद खां में बजा तौर पर लिखा है कि सर सैयद आद जदीद के पहले आदमी थे जिन्होंने इस्लाम की नई ताबीर की ज़रूरत महसूस की जो वसीउल मशरब जदीद और तरक्की पसंद हो। सर सैयद की ताबीरात ने इस्लाम और दीगर मज़ाहिब के माबैन यगानगत और इत्तेहाद के जो इम्कानात रोशन किए, इसका एतराफ़ बिपिन चंद्रा ने इंडियाज़ स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस में और रोमिला थापर ने पास्ट एंड प्रिजुडिस में और पंडित जवाहरलाल नेहरू ने एन ऑटोग्राफी में और पानिकर ने ए सर्वे ऑफ इंडियन हिस्ट्री में और एम.जे. अकबर ने द पास्ट एंड फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान टिंडर बॉक्स में और इनके अलावा भी जदीद हिंदुस्तान के दीगर मुतअद्दिद मुअर्रिखीन और दानिश्वरों ने किया है। यूँ तो सर सैयद के अफकार व तसव्वुरात बेशुमार हैं, लेकिन सर सैयद की दानिश्वरी और विज़न के सारे मुज़मरात व इम्कानात जिस एक इस्तिलाह में सिमट आए हैं वो यही मुतहद्दा कौमियत है, जिसका वाज़े मफ़हूम बस इतना है कि हिंदुस्तान में रहने वाले तमाम लोग खा उनका ताल्लुक़ किसी भी मज़हब या अक़ीदा से क्यों न हो, वसी मानों में एक कौम वन नेशन की ही मुख्तलिफ शाखें हैं और सर सैयद की असली मानवियत इसी एक इस्तिलाह को अमली जामा पहनाने में मुज़मिन है। दरअसल सर सैयद ने तालीमी, अदबी, तहक़ीक़ी, मजहबी और सियासी व समाजी वगैरह मुख्तलिफ मैदानों में जो तारीख़ साज कारहाय नुमाया अंजाम दिए हैं वो आज भी मुल्क व कौम के लिए मिशन राह साबित हो रहे हैं। दरअसल ज़बान व अदब, मज़हब, सकाफ़त और तालीम और सियासत ऐसी क़ुव्वतें हैं जिनसे दुनिया की तमाम होशमंद कौमें अपना मुक़द्दर संवारने का काम लेती है। माजी में हमने ऐसा किया था, लेकिन आज हम ऐसा नहीं कर पा रहे हैं, तो इसके असबाब क्या है? शायद ये कि हम मुंतशिर हैं, गैर इस्लामी मफरूज़ात और तवहुमात की बिना पर एक दूसरे से ही दस्तो गरेबां हैं, और सबसे बड़ी बात ये कि आज हमारे मुआशरे में सर सैयद अहमद खां जैसा कोई मुखलिस और दीदावर रहनुमा दूर दूर तक नज़र नहीं आता। इसीलिए हम अपनी क़ुव्वतों को इनफरादी या इज्तिमाई मकासद के लिए बरूए कार नहीं ला पा रहे हैं। दोम ये कि 21वीं सदी की दूसरी दहाई तक आकर मुल्क में फ़िरक़ावारियत ने जो संगीन सूरत हाल इख्तियार कर ली है, इसका अंजाम क्या होगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन तब तक शायद हिंदुस्तान की साझी तहज़ीब, यकजहती और यगानगत की बहुत सारी ज़मीन मुल्क व कौम के पाँव के नीचे से सरक चुकी होगी। बहुत उम्दा। दूसरी बात ये कि आज समाजी और सियासी और मजहबी व माशी एतबार से हिंदुस्तान अपनी तारीख़ के नाजुक तरीन दौर से गुज़र रहा है। हुकूमत के तरक्याती मंसूबे मुमकिन है मुल्क के मुस्तक़बिल को ताबनाक बनाने में मुआविन साबित हुए हो, लेकिन फिलवक्त माशी बहरान, फ़िरक़ावाराना सफ़ाराई, वहशियाना जिनसी जराइम, दहशत गर्दी और लाक़ानूनियत के सबब मुआशरे में आम शहरियों और ख़ुसूसन दलितों और मुसलमानों में रोज़ बरोज़ बढ़ती हुई बेचैनी और अदम तहफ़्फ़ुज़ के एहसास से हिंदुस्तान की जमहूरी शबीह का दामन दागदार हो रहा है। तशकीक, शक व शुबा और खौफ व हरास की एक ऐसी फ़िज़ा सामने आ रही है जिसमें हर ख़ास व आम सांस लेने में भी अपने आप को मजबूर पा रहा है। लेकिन तज़किया किया जाए तो मालूम होगा कि इस जहरीली फ़िज़ा की तश्कील का अमल दो कौमी नज़रिया की बुनियाद पर हिंदुस्तान की तक़सीम से बहुत पहले सर सैयद के अहद में ही बरतानवी हुकूमत ने शुरू कर दिया था। 1947 में हिंदुस्तानियों की मुतहद्दा जिद्दोजहद के नतीजे में, जिसमें हर कौम, हर मसलक के लोग शामिल थे, उसके नतीजे में हम आज़ाद तो हो गए, लेकिन आज़ादी के बाद एक नए हिंदुस्तान की तामीर के लिए ज़्यादा ठोस
اور نتیجہ خیز حکمت عملی اختیار کرنے میں شاید ہم کامیاب نہیں ہو سکے۔ جو 5 سالہ منصوبے بنائے گئے ان میں روشن خیالی اور عوامی فلاح کی آئیڈیالسٹک باتیں تو بہت کی گئی، لیکن عملی سطح پر ان کے سارے فائدوں اور سہولتوں کا بہاؤ ایلیٹ کلاس کی طرف ہی رہا۔ غلطیاں کہاں کہاں ہوئی اور آج بھی ہو رہی ہیں، اسے سمجھنے کے لیے تقسیم کے بعد ہندوستانی معاشرہ کی حقیقی ساخت کو ذہن میں رکھنا ہوگا۔ لوئی ڈوما نے اپنی کتاب ہومو ایکوالس اور جینیسس اینڈ ڈیولپمنٹ آف اکنامک آئیڈیالوجی میں سماج کے 2 ماڈل کا ذکر کیا ہے، یعنی اجتماعی ترقی پر مبنی سماج اور فردیاتی ترقی پر مبنی سماج۔ اجتماعی سماجی ترقی کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو شاید ہمیں مایوسی ہوگی۔ دراصل ہندوستان میں مسلمان سر سید کے حد میں بھی اقلیت میں تھے اور آج کچھ زیادہ ہی اقلیت میں ہیں، خاص طور پر تقسیم ملک کے بعد۔ آج ہندوستان کے اکثریتی فرقہ کے بہت سے لوگ مسلمانوں سے خوش نظر نہیں آتے۔ ممکن ہے اس میں بحیثیت قوم ہماری بھی اپنی غلطیاں شامل ہوں، اور دوسری جانب نہ صرف مسلمانوں کے خلاف زہر افشانی کی جاتی ہے، جس کی مذمت غیر مسلم دانشور بھی بڑے کھلے دل سے کرتے ہیں، بلکہ ہوتا تو یہ ہے کہ بعض اوقات مسلمانوں کو تشدد کا بھی نشانہ بنایا جاتا ہے۔ اسباب کیا ہے یہ واضح نہیں، البتہ سر سید کے زمانے میں انگریز مسلمانوں سے خوف زدہ تھے اور مسلمانوں پر مظالم ڈھاتے تھے۔ اس کی وجہ تو سمجھ میں آتی ہے کہ انگریزوں نے ہندوستان کی حکومت مسلمانوں سے ہی چھینی تھی، اس لیے مسلمان انگریز حکومت سے متنفر تھے۔ انگریز حکمرانوں کو بھی اس کا احساس تھا، اس لیے حکومت ایک طرف جہاں غیر مسلموں کو بعض رعایات دے کر انہیں یہ باور کرواتی تھی کہ مسلم حکمرانوں نے صدیوں غیر مسلموں کو غلام بنا کر ان کا استحصال کیا ہے، دوسری جانب مسلمانوں میں غیر مسلموں کی اکثریت کا خوف پیدا کر کے ہندوؤں اور مسلمانوں کو ایک دوسرے سے الگ کرنے اور ان میں آپسی ٹکراؤ کا ماحول پیدا کرنے کی سازشیں بھی کرتی رہتی تھیں۔ یہ تو انگریز حکومت اپنی کولونیل حکمت عملی کے تحت دونوں فرقوں کے ساتھ زیادتی کرتی تھی، لیکن غیر مسلموں کے مقابلے میں مسلمانوں پر ظلم و جبر کا تناسب کچھ زیادہ ہی ہوتا تھا۔ سر سید اس سازش کو سمجھتے تھے، اس لیے گرچہ مسلمانوں کے مسائل پر ان کی خاص توجہ تھی، لیکن بحیثیت مجموعی سر سید کی تحریک اور سرگرمیاں سیکولر اور عوامی تھیں اور صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ تمام قول و قوموں کے لیے تھی۔ اسی لیے سر سید کو اس وقت کے غیر مسلم اکابرین اور دانشوروں کی بھی حمایت حاصل تھی۔ ہندوستان کی مشترکہ تہذیب اور متحدہ قومیت پر سر سید کا یقین بہت پختہ تھا۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو سر سید ہندو مسلمان اور دیگر سبھی ہندوستانیوں سے سیدھے سباؤ مخاطب ہو کر یہ نہ سمجھاتے۔ ان کا فرمان ہے، ان کا قول ہے کہ اس وقت ہندوستان میں 2 قومیں ہندو اور مسلمان آباد ہیں، ایک کا گھر دوسرے سے ملا ہوا ہے، ایک کی دیوار کا سایہ دوسرے کے گھر میں پڑتا ہے، ایک آب و ہوا کے شریک ہیں، ایک دریا یا کنویں کا پانی پیتے ہیں، جیتے مرتے ہیں، ایک دوسرے کے رنج و راحت میں شریک ہوتے ہیں، ایک دوسرے سے بغیر ملے زیادہ دنوں تک نہیں رہ سکتے۔ بس کسی چیز کو جو معاشرت سے تعلق رکھتی ہے، ان دونوں کا علیحدہ علیحدہ رہنا دونوں کو برباد کرنے کا سبب ہو سکتا ہے۔ ہم کو ایک دل ہو کر مجموعی حالت میں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم آپسی اتحاد کے ساتھ زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ سر سید کی عصری معنویت کے حوالے سے سر سید کے مقالات اور خطوط کے پیش نظر غور کیا جائے تو اندازہ ہوگا کہ تعمیری فکر کی یہی وہ منزل ہے جہاں سے سر سید کے یہاں قوم اور ملک کے مفاد میں قوم اور متحدہ قومیت کا ایک پختہ نظریہ بالوں پر نکالتا ہوا نظر آتا ہے، اور جو آج ہندوستان کے تمام محبان وطن کو غور و فکر کی دعوت دیتا ہے۔ مثلاً قوم کیا چیز ہے، اس کے بارے میں سر سید نے سمجھایا کہ قوم کا اطلاق ایک ملک میں رہنے والوں پر ہوتا ہے۔ افغانستان کے مختلف لوگ ایک قوم کہے جاتے ہیں، ایران کے لوگ ایرانی کہلاتے ہیں، یورپین مختلف خیالات اور مختلف مذاہب کے ہیں، مگر سب ایک قوم میں شمار ہوتے ہیں۔
वो इनमें दूसरे मुल्क के लोग भी आकर बस जाते हैं, मगर वो आपस में मिलजुल कर एक ही कौम कहलाते हैं। इसी तरह से एक दूसरे मकाम पर मुतअद्दा कौमियत या मिली जुली कौमियत के हवाले से सर सैयद ने बड़ी मोहब्बत से फरमाया था कि जिस तरह इंसान में बास आज़ाए रईसा है, उसी तरह हिंदुस्तान के लिए वही दोनों कौमें यानी हिंदू और मुसलमान बमंजिला आज़ाए रईसा के हैं। हिंदू या मुसलमान होना इंसान का अंदरूनी ख्याल या अकीदा है, जिसको बैरूनी मामलात और आपस के बर्ताव से कुछ ताल्लुक नहीं। हिंदुस्तान एक दुल्हन की तरह है, जिसकी खूबसूरत और रसीली दो आँखें हिंदू और मुसलमान हैं। अगर वो दोनों आपस में नफाक रखेंगे तो वो प्यारी दुल्हन भेंगी हो जाएगी। ये एक बेहद अहम पैगाम भी है, उनका दर्स भी है और उनका नज़रिया भी है, जिससे इख्तलाफ की गुंजाइश कम अज़ कम आज असर हाजिर में कोई नहीं कर सकता। इसी सिलसिले में बात को आगे बढ़ाएं तो ये भी कहा जा सकता है कि सर सैयद चूँकि मौर्रिख भी थे और हिंदुस्तान की तारीख़ के मुज़मरात की गहरी आगही भी रखते थे, और इसी बिना पर उन्होंने अबुल फज़ल की आईन अकबरी के अलावा तो उसके जहांगीरी और तारीख़ फ़िरोज़ शाही की तस्हीह की, हवाशी लिखे और तारीख़ बिजनौर और तारीख़ सरकशी ज़िला बिजनौर की तसनीफ़ की। सर सैयद हिंदुस्तान की मुख्तलिफ़ अक़वाम की नफसियात से भी बखूबी वाकिफ़ थे। उन्हें अंदाज़ा था कि 1857 के सबब तबाह हाल मुसलमानों के ज़वाल के असबाब व अलल पर गौर व फिक्र करके उनकी तरक्की के लिए राहें हमवार करना वक्त की कितनी बड़ी ज़रूरत है। ये ज़रूरत सिर्फ 1857 के बाद नहीं, अगर संजीदगी से गौर करें तो ये पैगाम आज के आम लोगों के लिए भी है। वो ये समझ चुके थे, यानी सर सैयद ये समझ चुके थे कि हिंदुस्तानी मुसलमान अगर इस वक्त बेदार और सरगर्म अमल न हुए तो फिर तुम्हारी दास्तां तक भी न होगी, दास्तानों में जैसी कैफियत पैदा होते देर नहीं लगेगी। चुनांचे इसी बिना पर सर सैयद ने मुसलमानों की हमाजहत पसमानदगी और अंग्रेज़ी तालीम, जदीद उलूम व फ़नून और अंग्रेज़ी हुकूमत से दूरी के नुकसानात के पेश नज़र मुसलमानों की तालीमी, सियासी, समाजी और माशी बेदारी और तरक्की को अपनी तहरीक का मरकज़ बनाया। लेकिन सर सैयद एक सच्चे मुहिब्ब वतन और सेकुलर हिंदुस्तानी दानिश्वर थे। वो खूब समझते थे कि जब तक मुसलमान और मुल्क के सभी फ़िरक़े ज़िंदगी के तमाम शोबों में यकसा तौर पर तरक्की नहीं करेंगे और मुल्क में मुतहद्दा कौमियत का एक हमागीर तसव्वुर कायम नहीं होगा, हिंदुस्तान तरक्की और खुशहाली के मैदान में दुनिया की दूसरी कौमों के साथ कदम से कदम मिलाकर नहीं चल पाएगा। इसीलिए सर सैयद ने पसमानदा मुसलमानों को अपने फ़िक्र व अमल के मरकज़ में ज़रूर रखा था, लेकिन उनकी सरगर्मियों के दायरे में पूरा हिंदुस्तान और तमाम हिंदुस्तानी थे, चाहे किसी का मज़हब और अक़ीदा कुछ भी क्यों ना हो। यही सर सैयद के तसव्वुर मुतहद्दा कौमियत का मफ़हूम है। सर सैयद की असरी मानवियत की तहों को मज़ीद खोलने की गरज से चंद और अहम निकात की निशानदही ज़रूरी है, क्योंकि तमाम मुहिब्बान वतन हिंदुस्तानियों और ख़ुसूसन मुसलमानों के लिए आज ज़माना दोनों हाथों से दस्तार थामे रखने का है। पहली बात तो ये कि हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि गुज़िश्ता 1400-1500 वर्ष में मुस्लिम कौम अनगिनत इनकलाबात से गुज़र चुकी है। उरूज व ज़वाल के कई मौसम आए और चले गए। शुरू में मुसलमानों का मरकज़ मक्का मुअज़्ज़मा था। हिजरत के साथ ये मरकज़ मदीना मुंतक़ल हुआ। हज़रत अली के दौर में कूफा मरकज़ बना। उमवियों के आद में दमिश्क और अब्बासियों की हुकूमत में बगदाद, फिर तातारियों के हमलों के सबब ये मरकज़ गज़नैन और बुखारा को मुंतक़ल हुआ। इस्लामी तारीख़ ने मज़ीद बालों पर निकाले तो तकरीबन 650-700 साल तक दिल्ली को मरकज़ियत हासिल रही, लेकिन सल्तनत मुग़लिया के ज़वाल के साथ मरकज़ का तसव्वुर ही ख़त्म हो गया। अपनी ये पुरशकोह तारीख़ हमें और तुम्हें याद हो कि न याद हो, लेकिन उन्हें सब है याद ज़रा ज़रा। मुसलमानों की मजहबी और सकाफ़ती अलामतें यानी मसाजिद, इमाम बारगाहें यूं ही निशाने नहीं बनते रहे। खुश जो नक्शे कोहन तुमको
नजर आए मिटा दो का वजीफा हम भूल गए, लेकिन औरों ने याद रखा। इसीलिए अक्सर इस से तमाम नक़ूश कोहन को मिटाने की कोशिशें भी होती रहती हैं। और बाबरी मस्जिद के शहादत के बाद भी इस पर किसी न किसी शक्ल में अमल होता रहता है। सल्तनत के जवाल के बाद सरकार इंग्लिशिया के ज़माने में हिंदुस्तान में कॉलोनियलिज्म की शुरुआत हुई थी। इस कॉलोनियल निज़ाम में मुसलमानों पर जो कुछ भी गुजरी हो, सर सैयद उसके चश्मदीद गवाह बने और सारे हालात बकलम खुद लिखा। कौम की तबाही देखकर सर सैयद इतने बददिल हुए कि हिजरत की सोचने लगी, लेकिन फिर इस ख्याल को नामर्दी और बेमरवती जानकर तर्क किया और ज़िंदगी कौम के लिए वक्फ कर दी। अगर देखा जाए तो 20वीं सदी में अल्लामा इकबाल और अबुल कलाम आज़ाद ने भी अपने अपने अंदाज में सर सैयद के ही नक्शे कदम पर चलते हुए कॉलोनियल सिस्टम की इस्तेहसाली हिकमत अमली को चैलेंज किया और हिंदुस्तानी मुसलमानों में बेदारी पैदा की। ये दुरुस्त है कि इकबाल और आज़ाद की गिरह में सर सैयद के मिशन का ही नुस्खा कीमिया था, लेकिन इकबाल और आज़ाद दोनों ने असली चैलेंजेस का सामना करने के लिए अलग अलग तरीक़ाकार अपनाए, लेकिन बहैसियत मजमूई उनकी उनकी भी असली मानवियत कॉलोनियलिज्म की ज़ायदा या पैदा करदा मजहबी और सियासी इंतशार और तहजीबी महकूमियत के खिलाफ नज़रियाती मुजाहदा से ही इबारत है। इसीलिए अगरचे इन तीनों यानी सर सैयद, इकबाल और अबुल कलाम आज़ाद तीनों हस्तियों के अफकार और नज़रियात अपने अपने ज़ाविये से असली मानवियत के हामिल हैं, लेकिन उनमें सर सैयद को इसलिए फ़ौक़ियत हासिल है क्योंकि सर सैयद ने ही सबसे पहले अपने दौर में मुल्क और ख़ुसूसन मुसलमानों के समाजी और सियासी और मजहबी और मुआशी इंतशार और बहरान के हवाल से मज़ामत के बजाय मफाहमत और मसालत का रास्ता अपनाने पर जोर देते हुए मुतहद्दा कौमियत का जो नज़रिया पेश किया था, वो नज़रिया हिंदुस्तान के मौजूदा हालात में सिर्फ मुसलमानों के लिए ही नहीं, तमाम अक़वाम के लिए तरियाक़ का हुक्म रखता है और इसी पर सर सैयद की असली मानवियत का इन्हिसार है। हकीकत तो ये है कि आखिर में मैं फिर कहना चाहूँगा कि मुतहद्दा कौमियत ही हिंदुस्तान की शनाख्त भी है। मुस्लिम दौर हुकूमत में हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद अपने उरूज पर था, गरचे बाज़ मुतासिब मौरख़ीन गलत फहमियाँ फैलाने में किसी से कम नहीं पीछे नहीं रहे, लेकिन सर सीपी राय, मिस्टर स्वामीनाथन, महावीर त्यागी और पंडित सुंदरलाल ने ऐसी सारी गलत फहमियों को दलाइल के साथ रद्द कर दिया। मसलन पंडित सुंदरलाल ने लिखा है कि अकबर, जहांगीर, शाहजहां और उनके बाद औरंगज़ेब के तमाम जानिशों के ज़माने में हिंदू और मुसलमान यकसा हैसियत रखते थे। दोनों मज़ाहब की एक तरह से तौक़ीर की जाती थी, यहाँ तक कि हर बादशाह की तरफ से बेशुमार हिंदू मंदिरों को जागीरें दी गई थी। आज तक मुतअद्दिद हिंदू मंदिरों के पुजारियों के पास औरंगज़ेब के दस्तखती फरमान मौजूद हैं, जिनमें खैरात और जागीरों की अता किए जाने का तस्करा है। इस किस्म के 2 फरमान अब तक इलाहाबाद में मौजूद हैं, जिनमें से एक सोमेश्वर नाथ के मशहूर मंदिर के पुजारियों के पास है। इस तरह से और भी कई जो काम मुसलमान बादशाहों ने किए हैं, उनकी निशानदेही की जा सकती है। दरअसल आज की तारीख में बाज़ अफराद और जमातें, जिनमें हिंदू और मुसलमान सब शामिल हैं, मखसूस मफादात की खातिर जिस तरह मुल्क के कौमी इत्तेहाद या जिसे हम मुश्तरका हिंदुस्तानी तहजीब कहें या गंगा जमनी तहजीब कहें, उसको पारा पारा करने के दरपे है और मुल्क में खौफ व दहशत का माहौल बन रहा है, उसके हवाले से सर सैयद का मुतहद्दा कौमियत का तस्वुर तारीकी में रोशनी की किरण का हुक्म रखता है और सिर्फ हिंदुस्तानी मुसलमान ही नहीं, तमाम मुहिब्बे वतन हिंदुस्तानियों को मुल्क में अमन व अमान कायम रखने के लिए अगर कहीं से नतीजा खेज तवानाई मिल सकती है तो वो सर सैयद की ज़ात ही है। जब तक कौमी इत्तेहाद यानी सबका साथ नहीं होगा, सबका विकास तो नहीं होगा और सबका विनाश किस किस तरह से हो रहा है ये कहने की ज़रूरत नहीं। सर सैयद के फ़िक्री जानशीन अल्लामा इकबाल तो बहुत पहले कह गए थे, वतन की फ़िक्र कर नादां, मुसीबत आने वाली है, तेरी बर्बादियों के मशवरे हैं आसमानों में, न समझोगे तो मिट जाओगे हिंदुस्तान वालों।
तुम्हारी दास्तां तक भी न होगी दास्तानों में। शुक्रिया। बहुत ही खूब, मयारी, फिक्र अंगेज ये आपका लेक्चर था, इसमें कोई शक नहीं। हमारे बहुत से जो नाजरीन सामीन बने रहे और जिन जिन ने कमेंट्स किए हैं, और यकीनन वो कमेंट्स जो हैं आप तक मैं पहुंचाऊंगा, लेकिन जिस तरह से आपने असली मानवीयत को बरतने की कोशिश की है, उसमें जितना भी कहा जाए वो कम है। नियामतुल्लाह खान साहब हैं, चौधरी कलीमुद्दीन उस्मानी साहब हैं, डॉक्टर सुनील दत्त धर साहब हैं, यूनुस डार साहब हैं, रजिया सुबहान साहिबा प्रोफेसर पाकिस्तान से हैं, अब्दुल हादी साहब हैं, मकबूल फिरोज साहब हैं, जावेद रसूल साहब हैं, शहनाज नकवी साहिबा ये भी बहुत अच्छी प्रोफेसर पाकिस्तान से हैं, किरण शाह काशिफ साहब हैं, डॉक्टर जाहिदा परवीन साहिबा हैं, गुलाम रसूल अंसारी हैं, मुश्ताक सद्दीकी हैं, सैयद सलीम बुखारी हैं। इन तमाम लोगों ने कहा है कि बहुत ही कारामद और ख़ूबसूरत गुफ्तगू, बहुत ही मानी खेज़ और ख़ूबसूरत गुफ्तगू तो मजमून बहुत ही अच्छा बांधा, बहुत ही अच्छी तरीके से। अब्दुल गनी नकदोई साहब हैं, तमाम हमारे जितने भी सुन रहे थे इस लेक्चर को, सब ने सराहा है, सराहते भी क्यों ना, क्योंकि जो पैगाम बहुत बहुत शुक्रिया आज आपने दिया है कि मुत्तहिदा रहना है, मुत्तहिदा कौमियत का जो दर्स सर सैयद ने हमें दिया था, उसी में सबका विकास है। और फिर जो आपने हवाले दिए हैं, चाहे वो पंडित सुदर्शन लाल का हो या मंदिरों का हवाला दिया, तो ये तमाम चीज़ें एक मानी खेजियत को पेश भी कर रही हैं। तस्नीम मुंतज़िर साहब भी लिख रहे हैं कि प्रोफेसर कद्दूस साहब ने बहुत ही खूबसूरत जो है ये सेशन रखा, इसमें कोई शक नहीं। और फिर एक तारीख नवीस की हैसियत से भी आपने बहुत ही खूबसूरत बातें की, चाहे वो अबुल फजल की बात हो, तारीख फिरोज शाही की बात की, तारीख बिजनौर की बात की, 1857 का वो तमाम सिलसिला आपने यहाँ पेश किया, और ये भी बताया कि सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों की ही फलाह बहबूदी नहीं चाहते थे, बल्कि पूरे हिंदुस्तानियों की, क्योंकि यही एक ख़ास मकसद है कि किस तरह से आपने ये मिसाल भी पेश की कि हिंदू और मुस्लिम एक दुल्हन की दो आंखें उनके नज़दीक थीं, ये बहुत बड़ी बात है। फिर इकबाल और आज़ाद के हवाले से, जो अबुल कलाम आज़ाद साहब के हवाले से आपने बात की, और फिर सबसे बड़ी बात है कि इस्लाम को नई सोच और फिक्र अता करने के लिए, और एक कौम, क्योंकि वन नेशन वाली बात है, क्योंकि तमाम लोग जो कौम को लफ्ज़ लेते हैं, तो कौम इन द सेंस ऑफ नेशन आपने बताया है कि वो पूरे मुल्क की तरक्की चाहते थे। हमारा माजी कितना ताबनाक था, कितना खूबसूरत था, हमारा हाल किस तरह से कुछ मखसूस मफादात में उलझनों का शिकार हो गया है, तो हम किस तरह से दस्तो गिरेबा हो गए हैं। इन तमाम कोशिशों और काविशों को हमने परवान चढ़ाना है जो हमें मुत्तहिदा कौमियत की तरफ लेके जाएं। बहुत ही खूबसूरत ये सेशन था। तो मैं इस बीच में अपने नाजरीन तक ये कहता चलूं कि अगर आपका कोई ख़ास सवाल हो सर सैयद के हवाले से, तो वो आप इस वक्त कर सकते हैं, क्योंकि हमारे सामने प्रोफेसर कद्दूस साहब तशरीफ़ रखे हुए हैं, और हमारे बहुत सारे नाजरीन ने कहा था कि एक सिलसिला शुरू होना चाहिए, जिसमें अभी इस प्रोग्राम में भी बने हैं सलीम शाह हैं, ये अलीगढ़ से, तो उन्होंने कद्दूस साहब ये चाहत की थी कि एक इंटरेक्शन सेशन या कुछ सवालात का सेशन रखा जाए, ताकि हम कुछ जो सवालात अपने जहनों में रखते हैं तो उनके जवाबात मिल पाएँ। तो आज के वक्त कौन है शख्स जो हमारे सवालों के जवाब दे, तो मैंने कहा कोई नहीं, हम कोशिश कर रहे हैं, एक प्रोग्राम ऐसा तरतीब देंगे जिसमें आप लोगों के सवाल हुआ करेंगे और हमारे जवाब। तो मुझे उम्मीद है कि जब भी ये प्रोग्राम तरतीब दिया जाएगा, उसमें इंशाअल्लाह आप उन सवालों के जवाब देने वालों में होंगे। इस बीच में क्योंकि बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, हर जगह बातें हो रही हैं, जिस तरह से आपने सर सैयद को पेश किया है, मुझे लगता है कि ये एक यूनिवर्सल ट्रुथ था, एक आफाकी पैगाम था। ये किसी एक कौम का पैगाम, या मैं कहूँगा कि किसी एक प्रोफेसर यानी कद्दूस साहब का पैगाम नहीं था। ये एक ऐसा पैगाम था जो इस वक्त हर कौम, हर मुल्क
کو چاہیے کہ اس پہ عمل بھی کریں, ہمیں کس طرح سے متحد رہنا ہے, اور ہمیں اپنے قوم کے جو بچے ہیں, جو ہمارا ادب ہے, اس کو کس طرح سے پروان چڑھانا ہے. قدو صاحب, یہاں یہ بھی جاننے کی ہم کوشش کریں گے, جو اس وقت لٹریچر ہمارا تخلیق ہو رہا ہے, جو ادب ہمارا تخلیق ہو رہا ہے, اس میں بھی کچھ تبدیلیوں کی ضرورت ہے, کیونکہ وہ وقت, جیسے ہم کہتے ہیں کہ سر سید جو تھے, انہوں نے شاعروں اور نثر نگاروں میں بھی بہت سی تبدیلیاں لائیں. ان کی جو فکر تھی, جو سوچ تھی, اس میں تبدیلی لائی. ان کو کچھ نیا لکھنے کے لیے کچھ نئے موضوعات عطا کیے. جیسے پھر انہوں نے تہذیب الاخلاق جاری کیا, تو اس کے حوالے سے چھوٹے چھوٹے مضامین لکھتے تھے, تو ایک نئی سوچ اپنے سماج کو دی. آج کیا اسی سوچ کی پھر سے ضرورت ہے, یا کچھ نیا کرنے کی, یا کچھ نئی نہج پہ چلنے کی ضرورت ہے؟ کیا ہم کریں کہ ہم پھر سے ویسا ایک ماحول بنا پائیں, یہ تعصب یا یہ جو ہم دست و گریباں ہوئے ہیں, اس سے اوپر اٹھ کے ادب کو کس طرح سے معیاری بنا سکیں, اور ادب میں کس طرح سے اپنا کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں؟ عرفان علی صاحب، یہ بہت ہی اہم سوال ہے جس پر ہندوستان کے ہر شہری کو، ہندوستان کے ہر شاعر اور ادیب کو سوچنے کی ضرورت ہے، غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ علامہ اقبال نے جو کہا تھا کہ ہند کے شاعر و صورت کرو افسانہ نویس، آج بیچاروں کے اعصاب پہ عورت ہے سوار، تو ہم نے اپنی شاعری کا، غزل کا اور افسانوں کا اور ناولوں کا ایک بڑا حصہ جب ہم اس پر دیکھتے ہیں تو واقعی علامہ اقبال کا شعر اس پر صادق آتا ہے۔ اور حقیقت نگاری کے نام پر، جنسی حقیقت نگاری اور نفسیاتی حقیقت نگاری کے عنوان سے کیسے کیسے منافقانہ کھیل کھیلے گئے اور کیا کیا ہوا، جس کی تعریف ہم آج بھی کرتے ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ ایسی حالت میں جب کہ معاشی اعتبار سے خاص طور پر ہمارا ملک تباہی کے دہانے پر پہنچ چکا ہے، اور بحیثیت قوم ہندوستانی مسلمان ایک بڑے امتحان سے گزر رہا ہے کہ وہ کیا کرے اور کیا نہیں کرے، اپنی حفاظت کرے انفرادی طور پر یا اجتماعی طور پر، قوم کے تحفظ اور بقا کی فکر کرے، یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے۔ ایسی حالت میں ہمارے ادب کو کون سا رخ اختیار کرنا چاہیے، کون سا انداز اختیار کرنا چاہیے، کس طرح کے موضوعات پر لکھنا چاہیے، اس پر ہمیں غور کرنا ہوگا۔ یعنی یہ دور مسلمانوں کے لیے لنچنگ کا دور ہے، اور گائے کے نام پر، لب جہاد کے نام پر، یعنی یہ ساری حقیقتیں ہیں۔ یعنی یہ کہتے ہوئے میں کسی بھی قوم کے خلاف اپنے دل میں کوئی نفرت یا بیگانگی نہیں رکھتا، نہ محسوس کرتا ہوں، بلکہ افسوس کرتا ہوں کہ ہمارا ملک، جسے ہمارے ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی اور تمام قوموں کے لوگوں نے مل جل کر جسے آزاد کروایا تھا اور انگریزوں کے تسلط سے اپنے آپ کو آزاد کیا تھا، آج وہ ملک کہاں جا رہا ہے۔ یعنی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق ہندوستان کی اگر بات کی جائے تو بھوک کے معاملے میں اور معاشی، جس کو کہنا چاہیے بھوکمری کے معاملے میں، ہندوستان کی حالت پاکستان اور افغانستان سے بھی اور بنگلہ دیش سے بھی نیچے جا رہی ہے۔ یہ صورتحال کتنی تشویشناک ہے۔ ایسی حالات میں ہم محبوب کی اور معشوق کی بات کریں اور حسن و عشق کی باتوں میں ہی الجھے رہیں، وہ بھی ایک ضروری حصہ ہے انسانی نفسیات کا، سماج کا۔ لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ قوم اور ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے کس طرح کا رویہ اپنایا جائے، تو اس پر ہمارے تخلیقی فنکاروں کو، نقادوں کو، دانشوروں کو یقینی طور پر سوچنا ہوگا۔ جی عرفان صاحب، کوئی سوال ہو تو میں بات بہت کو خوب، آگے بڑھاؤں۔ بہت خوب، اور بہت ہی تفصیل سے آپ نے جواب بھی دیا ہے۔ اس بیچ میں شبیر احمد قادری صاحب کا سلام، بہت عمدہ گفتگو، کلیم صاحب کا، اور کھٹانہ شوکت صاحب کا، لیاقت علی شاہ صاحب کا، رحمت اللہ سید صاحب کا، ندیم اقبال ملک صاحب کا، عبید الرحمان صاحب کا، بہت سارے سوال آ رہے ہیں، اور بہت ہی بہترین گفتگو کا یہ جو سلسلہ چلا ہے، اس میں ایک سوال سلیم بخاری کا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ سر سید کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ وہ مذہب کو لے کر بہت الگ ہی سوچ رکھتے تھے، جیسے کہ وہ قیامت اور محشر کے حساب پر یقین نہیں رکھتے تھے، فرشتوں کے حوالے سے بھی ان کا کچھ الگ سا نظریہ تھا، اور پھر ان پر فتوی لگائے۔ نہیں عرفان صاحب، میں ان کا سوال سمجھ گیا۔ ایک سوال ہے جاوید شعبانی کا۔ جی جی جی
نہیں اصل میں ان کا ہاں سوال تو وہ سمجھ بھی لکھ گیا رہے ہیں اور کہ اس سر کو سید واضح احمد کرنے خان، کی. جی جی بتائیں. جی جی، ایک تو سوال یہی ہے، دوسرا سوال سوال بتائیں یہ آپ. ہے کہ وہ میں چاہتا ہوں کہ آپ کے ذہن میں رہے کہ سر سید احمد خان اور ورناکولر جو تھیوری کے بارے میں کچھ بتائیں. یہ جاوید شعبانی کہہ رہے ہیں کہ ایک ورناکولر تھیوری کے حوالے سے بھی کوئی ضرورت ہے. نہیں مذہب کے حوالے سے پہلے وہ بڑا نازک ہاں معاملہ ہاں ہاں، ہے. وہ بہت اہم ہے. اور جی جی آپ کو یاد ہوگا کہ ڈپٹی نذیر احمد نے ان کے جو مذہبی افکار میں جو تھوڑی سی آزاد خیالی آ گئی تھی اس پر اپنے ناول ابن الوقت میں بہت شدید نکتہ چینی کی ہے، گرچہ یعنی انڈائریکٹ ہی صحیح، لیکن نشانہ بنایا ہے سر سید کو. اور اکبر الہ آبادی نے تو کھلم کھلا ان کے مذہبی افکار کی اور ان کی مغرب پرستی پر نکتہ چینی کی ہے. اور یہاں تک اور یہ حقیقت بھی ہے کہ بدقسمتی سے ہم نہ مشرقی رہے نہ مغربی ہو سکے، بین بین ہماری حالت ہے، ہم ادھر جائیں یا ادھر جائیں، ابھی تک اس کا کوئی فیصلہ نہیں ہو پایا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ بحیثیت قوم ہماری حالت یہ ہے کہ ہم نے اپنی جڑوں کو چھوڑ دیا ہے. ہم نے کیا اپنی جو اسلامی تعلیمات تھی اس سے ہم بے واہ، بہرا ہو چکے ہیں، بہت دور ہو چکے ہیں. جیسے قومیت کا تصور تھا تو اس کے بارے میں ہم یہ بھول گئے کہ پہلی صدی ہجری میں خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ سے مدینہ تشریف لے گئے تو انہوں نے یعنی ظاہر ہے کہ قریش کے بعض قبیلے یا بعض خاندان کے لوگ اور دوسرے مذاہب کے لوگ نکتہ چینی کرتے تھے، دشمنی کرتے تھے. تب انہوں نے سماجی اصلاح کے لیے، ثقافتی اور تہذیبی اصلاح کے لیے اور چین و سکون سے رہنے کے لیے معاہدہ کیا تھا ایک تمام قوموں کو ملا کر کے، جس کو ہم میثاق مدینہ یا مدینہ پیکٹ کہتے ہیں. اس کے بارے واہ، میں مولانا ابوالکلام آزاد نے بھی لکھا ہے اور علامہ اقبال نے بھی لکھا ہے. تو آج کی حالت میں جب کہ ہم ہندوتو کا تصور بہت تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے اور کلچرل نیشنلزم کی باتیں ایک طبقے کی جانب سے کی جا رہی ہے، تو ایسے وقت میں ون نیشن یا ون قوم کا جو تصور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے، یعنی دین اسلام جو ہے وہ تو ایک کائناتی مذہب ہے اور رسول اللہ کی حیثیت صرف یعنی مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ تمام اقوام کے لیے ہے. محسن انسانیت تھے وہ، اور تمام یعنی عالم انسانیت کے لیے دین اسلام کے پیغامات ہیں. تو اس چیز کو ہم نے فراموش کر دیا ہے. اور دوسری بات یہ کہ جہاں تک آپ نے سوال کیا زبان کے حوالے سے، تو جی زبان اور ادب کے حوالے سے سر سید کے بہت سارے مضامین ہیں. یعنی مقالات سر سید میں دیکھیے گا آپ تو اردو زبان کے حوالے سے اور ادب کے حوالے سے بہت ساری باتیں ہیں. تو اسی طرح سے ان کی جو مختلف نو تحریریں وہ عجیب و غریب شخصیت تھی. یعنی ان کے یہاں افسانے بھی ملتے ہیں، تاریخ بھی، تحقیق بھی، تنقید بھی، اور دوسرے کئی علوم پر انہوں نے خیالات ظاہر کیے ہیں. تو بڑے نازک معاملات ہیں اور بڑے بہت تفصیل کے ساتھ ان پر بات کرنے کی ضرورت ہے. جی کوئی اور سوال ہو تو. جی جی، عرفان علی شبیر احمد صاحب قادری صاحب لکھتے ہیں کہ سر سید احمد خان کی سادہ گوئی پر یقین رکھتے تھے سر سید احمد خان، مگر ان کی وہ کتب جن کی زبان امام بخش صحبائی جیسی ہے اس کا معاملہ کیا ہے؟ اس ادک نویسی کے نمونے تذکرہ اہل دلی میں بھی دیکھے جا سکتے ہیں. تو اس حوالے سے یعنی یہ کہیں بہت سہل ہیں تو کہیں بہت دقیق ہو گئے ہیں. کہ ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ بعض اوقات وہ خود لکھتے تھے اور بعض اوقات وہ ڈکٹیشن دیا کرتے تھے. دوسری بات یہ کہ یہ جو پوری نسل ہے سر سید کی، حالی کی، شبلی کی، محمد حسین آزاد کی، یہ سب لوگ عربی اور فارسی زبان کے اساتذہ تھے اور بنیادی طور پر عربی فارسی شاعری اور نثر ان سے ان کی گہری واقفیت تھی. اور دوسری بات یہ ہے کہ زبان کی جو ایک تہذیبی اہمیت ہوتی ہے تو اس چیز کو برقرار رکھنا چاہتے تھے. لیکن جیسا موضوع ہوتا تھا اس موضوع کے اعتبار سے اپنا اسلوب بھی بدلتے تھے. یہ سبھی حضرات چاہے محمد حسین آزاد ہوں یا حالی ہو یا شبلی ہو یا سر سید ہو، یہ موضوع کے اعتبار سے یہ اپنا اسلوب بھی بدلتے رہتے تھے. چنانچہ آپ واہ، ان سبھی لوگوں کے یہاں دیکھیں، یعنی محمد حسین آزاد کے یہاں دیکھیں نرنگ خیال میں بعض چیزیں ایسی ہے، زبان بہت ادق ہو گئی ہے نا. یا غالب کے یہاں آپ دیکھیں بعض اشعار ایسے ہیں کہ ایک دو الفاظ آپ ہٹا دیجئے
تو وہ اردو کے بجائے فارسی کے اشعار کہلائیں گے۔ اسی طرح سے اور جو سر سید کے ہاں بھی آثار و سنادید میں یا اور دوسرے اس میں جہاں موقع ہوا ہے کہ وہ اسلامی اور مشرقی تہذیب و ثقافت کی ترجمانی کریں، وہاں پر بعض اوقات ان کی زبان ادق ہو گئی ہے، بہت یعنی بھاری ہو گئی ہے، گہری ہو گئی ہے، لیکن جہاں ضرورت ہوئی ہے کہ لوگوں کو عام فہم زبان میں سمجھا سکیں تو وہ سادہ اور سہل الفاظ بھی استعمال کیے، اس میں دو رائے نہیں ہے۔ اور یہ چیز ہوتے رہتی ہے تمام ادیبوں کے ساتھ۔ آپ لوگ خود جو شاعر ادیب ہیں ان کے یہاں بعض اوقات الفاظ بہت گہرے آ جاتے ہیں، لیکن اکثر سہل لیکن یہ کہ سہل انداز میں لکھنا بھی ایک قیامت ہے، سمجھے۔ لیکن بہرحال ان تمام لوگوں کے یہاں سر سید ہوں، حالی ہوں، شبلی ہوں، ان سب کے یہاں کئی طرح کے اسالیب ملتے ہیں، اور یہ ان کی خوبی ہے، ان کا عیب نہیں سمجھنا چاہیے۔ بہت جی خوب، بہت خوب۔ اور یہ حقیقت ہے کہ موقع و محل کے مطابق ہی انہوں نے اپنی جتنی بھی تحریریں ہیں وہ ہم تک پہنچائی ہیں۔ اس بیچ میں اکثر یہ سوال ابھر کر سامنے آتے ہیں، اور ایک سوال بالکل ایسے ہی ہمارے سامنے ہے ذوالفقار کا۔ وہ لکھتے ہیں کہ سر سید احمد خان عورتوں کی تعلیم کے سخت مخالف تھے، تو کیا ایسا ہے؟ ابھی ہم دہلی میں بھی دیکھ چکے ہیں، آپ نے بہت کھل کر بات کی تھی اکبر الہ آبادی پر، تو کیا عورتوں کی تعلیم کے مخالف تھے سر سید؟ نہیں، یہ بات بالکل غلط ہے، ایسا نہیں ہے، سمجھے۔ لیکن یہ کہ وہ جو زمانہ تھا وہ ایسا زمانہ تھا کہ بعض خواتین جو ناول اور افسانے لکھتی تھیں وہ بھی اپنے نام سے نہیں لکھتی تھیں، یعنی نام کے حوالے سے بھی حجاب کا ایک تصور تھا۔ جیسے آپ دیکھیں کہ والدہ فرقان علی ہے نا، یا ہمشیرہ، یہ اس طرح کی بات۔ اگر سر سید عورتوں کی تعلیم کے خلاف تھے تو ان کے جو قریبی تھے حالی یا نذیر احمد، وہ عورتوں کی تعلیم کو فروغ دینے کے لیے کتابیں نہیں لکھتے۔ جیسے میرات العروس میں کیا ڈپٹی بات ہے، نذیر واہ! احمد کا سارا زور ہی اس بات پر ہے کہ عورتیں تعلیم حاصل کریں۔ اکبری اور اصغری کے حوالے سے جو انہوں نے پیغام دیا ہے وہ یہی کہ جو عورتیں، جو لڑکیاں ہمارے گھروں کی تعلیم یافتہ نہیں ہوتی ہیں، ان میں وہ سمجھ بوجھ اور تہذیب و تمیز نہیں ہوتی ہے جو تعلیم یافتہ خواتین میں، لڑکیوں میں ہوتی ہے۔ اسی طرح خود حالی ظاہر ہے کہ نقاد کی حیثیت سے مشہور ہیں، شاعر کی حیثیت سے، غزل گو کی حیثیت سے، لیکن ناول بھی لکھا مجالس النساء کے نام سے۔ تو اگر سر سید عورتوں کی تعلیم یا تعلیم نسواں کے خلاف ہوتے تو وہ اس طرح کی چیز بالکل نہیں کرتے۔ اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ علی گڑھ میں عبداللہ صاحب یا پاپا بیا نے جو عورتوں کی تعلیم کے حوالے سے پہلی کانفرنس کی، سن پتہ نہیں یاد نہیں ہے، لیکن وہ ظاہر ہے کہ سر سید نے ہی ان کو آگے بڑھایا تھا، بلکہ وہ پاپا میاں یا عبداللہ تھے وہ اسی پوچھ کے رہنے والے تھے، اور جی جی، وہ غیر مسلم تھے، لیکن سر سید نے انہیں نام دیا، اور نام ایسا دیا کہ وہ اس پہ بامسمہ ہو گیا، اور آج بھی ان کی جو خدمات ہیں وہ یاد کی جاتی ہیں، یا آپ زیادہ واقف ہیں ان چیزوں سے، تو ایسا بالکل نہیں ہے کہ سر سید تعلیم نسواں کے خلاف تھے، بلکہ تعلیم کے حامی تھے وہ، چاہے وہ عورت ہو مرد ہو، اس کی کوئی تخصیص نہیں تھی۔ اب یہ ہے کہ خاص تہذیب کے لوگ تھے یہ سبھی لوگ، اس لیے اپنے حدود کو پہچانتے تھے اور چاہتے واہ! تھے کہ عورتیں بالکل مادر پیدر آزاد نہیں ہو، جیسا کہ آج ہم بڑے شہروں میں دیکھتے ہیں، سلیکون سٹیز میں دیکھتے ہیں، جو بے راہ روی خواتین میں دیکھنے میں آتی ہے، اس کے ہرگز وہ قائل نہیں تھے، اور اگر آج ہوتے تو ظاہر ہے کہ اس کو ناپسند فرماتے۔ تو بہرحال خلاصہ یہی ہے کہ وہ تعلیم کے حامی تھے، اور اس کی کوئی تخصیص نہیں تھی کہ تعلیم عورتوں کے لیے اور تعلیم مردوں کے لیے، بلکہ تمام لوگوں کے لیے تعلیم ضروری قرار دیتے تھے۔ جی بہت خوب، بہت خوب۔ بس حدود کو پہچانتے تھے، یہ بہت بڑی بات جی آپ نے کہہ دی ہے، جی جی اور یہی چیز جو ہے بعد میں اکبر الہ آبادی نے بھی مانی ہے کہ وہ جدید تعلیم تو چاہتے تھے، بس حدود کی پہچان کرنا تھوڑا سا مشکل تھا۔ اس وقت ان لوگوں نے یکدم کچھ، چاہے وہ فتوے تھے یا کچھ نہ کچھ غلط سوچ لے کر وہ آگے بڑھ گئے، لیکن آہستہ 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 جب سر سید احمد خان کے تمام کارناموں سے، ان کی سوچ سے، ان کی فکر سے جب ان کو آگہی ہوئی تو یقیناً کہیں نہ کہیں ان کو کہنا پڑا
کہ ہم تو صرف باتیں ہی کرتے رہے، سید کام کر گیا. تو ان کا وہ میں کہتا ہوں کہ ننا سا پودا جو یونیورسٹی کی صورت یعنی ایک مدرسے کی صورت میں تھا، آج وہ اتنی بڑی یونیورسٹی بن چکا ہے کہ ایشیا میں جب بھی یونیورسٹیوں کا تصور یا کوئی نام لیا جاتا ہے تو اس میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی ضرور شامل ہوتی ہے. بہت ہی خوبصورت یہ سیشن رہا، اور سوالات کا سلسلہ تو بہرحال چلتا رہے گا، لیکن آپ نے وقت نکالا. انشاءاللہ اس کے بعد بھی جو سوالات رہیں گے وہ ہم اگلے کسی سیشن میں آئیں گے. بہترین وضاحت کی ہے آپ نے، ہمارے یہ ناظرین کا ماننا ہے. بہت بہت شکریہ، اور امید ہے قدوس صاحب کہ ہم یہ بہت جلد ایک پروگرام، کیونکہ سلیم اس وقت آپ سن بھی رہے ہو علی گڑھ سے، جی جی تو آپ نے کہا بھی تھا کہ ایک ایسا انٹریکٹیو سیشن شروع ہوگا جس میں ہمارے سوال ہوں تو ہمیں جواب کہاں سے ملے. تو انشاءاللہ قدوس صاحب ہم یہ اپڈیٹ کریں گے. 1-2 روز رکھیں گے ہم سوالات کے لیے، اور پھر 2-3 دن ہم ان پہ کام کریں گے، اور اس کے بعد ہر جی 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 اتوار کو جو ہے 11 اور 12 کے بیچ میں ان سوالات کا جواب جی دیا کریں گے. انشاءاللہ انہی دعاؤں کے ساتھ آج کا یہ پروگرام ختم کرنے کی دیجیے اجازت. بہت تو بہت شکریہ انشاءاللہ عرفان صاحب، آپ کا شکریہ، اور جتنے لوگوں نے اس میں حصہ لیا، جن لوگوں نے سننے کی زحمت کی، بہت بہت شکریہ. اس طرح سے ایک دوسرے کے خیالات سے اب آگاہ ہوتے رہیں تو بہت ساری باتیں سمجھ میں آ سکتی ہیں. بہت سارے مسائل سماجی، تعلیمی اور ادبی ہم لوگ حل کر سکتے ہیں، اور حل کرنے کی ضرورت ہے. بہرحال بے بہت شک، بہت شکریہ آپ تمام حضرات کا. بہت بہت شکریہ سر، بہت بہت جی شکریہ. السلام تو علیکم، السلام انشاءاللہ علیکم. ہر شخص جو ہے تعلیم یافتہ ہو، خاتون ہو یا جی مرد ہو، ہر قوم کا فرد جو ہے وہ تعلیم جی یافتہ ہو. یہ پیغام جی آج کے دن جی تحریک بقائے اردو کی جانب سے بھی ہے، اور یوم سر سید کے حوالے سے خود سر سید جی کا ماننا تھا کہ ہمارا سماج پڑھا لکھا ہو، جی جانکار ہو، اور تمام علوم کا ماہر ہو. ہم جی اسی دعا کے ساتھ کہ ہم جہاں بھی رہیں علم حاصل کرتے رہیں. بہت بہت شکریہ قدوس صاحب کہ آپ نے وقت شکریہ نکالا، اور شکریہ. اتنا خوبصورت جو ہے آج یہاں آپ نے پرچہ رکھا. میں کہوں گا کہ یہ لیکچر کوئی معمولی لیکچر نہیں تھا. آج کے اس تمام تناظر میں جو ہمارے حالات ہیں، میں کہوں گا کہ یہ حالات حاضرہ پر ایک خوبصورت تبصرہ تھا. بہت بہت شکریہ. اللہ بہت بہت حافظ. شکریہ، بہت شکریہ.